अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम इंशाअल्लाह मिनहाजुल अरबिया हिस्सा अव्वल का सबक नंबर 19 पढ़ेंगे। इस सबक में आप देख रहे हैं कि दो लड़का कुर्सी पर बैठा हुआ है और टेबल पे हाथ वगैरह रखे, किताब वगैरह, और दोनों आमने सामने हैं और कुछ लिख रहा है और कुछ चीज़ें उसके ऊपर टेबल पर है। सही। इस वर्ड में हम 4 चीज़ें न्यू सीखेंगे जो कि अभी सबक के दरमियान होगा, और कुछ तर्जमा करने के थोड़े से उसूल भी सीख लेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले लिखा हुआ मन अला हाज़ल कुर्सी। तो मन का माना हमने पीछे पढ़े थे कि कौन होता है, अला का माना होता है पर, और हाज़ा का माना यह होता है। लेकिन हम बताए थे कि अगर हाज़ा बीच में किसी जगह पर आए तो इसका माना इस लिया जाएगा। इसी तरह से ज़ालिका का माना वह होता है, लेकिन जब बीच में आता है तो इसका माना उस लिया जाता है। तो यहाँ पर जो मुनासिब होगा हाज़ा का माना वो होगा इस, और कुर्सी का मतलब कुर्सी। पूरा तर्जमा हो जाएगा इस कुर्सी पर कौन है। सही। मन का माना कौन, अला का माना पर, और हाज़ल कुर्सी इसका तर्जमा हम पहले ले लेंगे। तो इस कुर्सी पर कौन है। सही। आगे लिखा अलैहि। अलैहि में भी अला का माना पर होता है और हा ज़मीर जो है उसके लिए आता है, यानी ये पीछे किसी की तरफ जाएगा जो कि कुर्सी की तरफ जा रहा है। तो अलैहि यानी उस पर, वलदुन लड़का है। सही। या एक लड़का है भी कह सकते हैं। तो उस पर लड़का है। अय्यु शैइन अमामल वलदी। अय्यु शैइन, अय्यु का माना हमने सबक नंबर 16 में पढ़े थे कि कौन सा या कौन सी। शैइन मतलब चीज़, तो कौन सी चीज़। अमामल वलदी, अमामा जो है ये नया वर्ड आया है, इसका माना होता सामने। जो सामने होता है किसी के सामने उसको कहेंगे हम अमामा। सही। और ये याद रखें कि ये अमामा जो लफ्ज़ है इसके ऊपर हमेशा मीम पे ज़बर ही आएगा, अगरचे किसी भी सूरत में आए। ये 3-4 वर्ड ऐसे जो हमेशा ज़बर के साथ यूज़ होता है। जैसे अमामुल वलदी होना चाहिए था जिस तरह से कायदा में जहाँ पे ये आया है, लेकिन ये चूँकि अमामा लफ्ज़ ही ऐसा जिसके अंदर हमेशा ज़बर होता है। तो अमामा का माना सामने, और वलदी जो है मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह हम पीछे पढ़ चुके हैं सबक नंबर 18 में। अमामल वलदी, तो इसीलिए दाल के नीचे ज़ेर आया है क्योंकि अमामा मुज़ाफ़ है। तो तर्जमा हम जब इसका करेंगे तो पीछे हम समझे थे कि हाँ कि का के की में से कोई वर्ड आता है उमूमन, तो यहाँ पे हो जाएगा लड़के के सामने, यानी कौन सी चीज़ लड़के के सामने है। ये मुकम्मल तर्जमा हो जाएगा। अय्यु शैइन अमामल वलदी, कौन सी चीज़ लड़के के सामने है। तो आगे जवाब दे रहे अमामहु यानी उसके सामने, क़ाविलतुन मेज़, मेज़ है यानी टेबल है। सही। ये जो टेबल रखा है उसकी बात कर रहे हैं। तो अमामहु उसके सामने, ताविलतुन मेज़ है या टेबल है। अय्यु शैइन कौन सी चीज़, फ़ौक़ ताविलतिन, फ़ौक़ ताविलति, यानी यहाँ एक वर्ड यूज़ हुआ एक्स्ट्रा, फ़ौक़। फ़ौक़ का माना होता ऊपर, और ये भी सेम अमामा के ही जैसा है कि यहाँ पर हमेशा ज़बर ही आएगा आखिर में। सही। तो कौन सी चीज़ टेबल के ऊपर है। तो नीचे जवाब दे रहे फ़ौक़ ताविलति यानी टेबल के ऊपर, किताबुन व कलमुर रसासी। किताबुन यानी किताब है या एक किताबें भी कह सकते हैं हम, और वा का माना और हो गया, वाव का माना कलमुर रसासी। ये दोनों मिल करके पेंसिल का नाम बनता है जो हमने पीछे पढ़े थे। तो पूरा तर्जुमा हो जाएगा फ़ौक़ ताविलती यानी टेबल के ऊपर। ये ख्याल रही मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह होगा। ठीक है। और अक्सर जो है ये वर्ड मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह ही होकर के इस्तेमाल होता है। अमामा, फ़ौक़ और नीचे और आ रहा तहत वगैरह, ये सब मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह बन कर के ही ज़्यादा यूज़ होता है। तो पूरा तर्जुमा होगा फ़ौक़ ताविलती किताबु व कलमुर रसासी, टेबल के ऊपर किताब और पेंसिल है। सही। आगे लिखा है ऐना कलमुर रसासी। ऐना का मतलब कहाँ, और कलमुर रसासी ये दोनों वर्ड मिल के हो जाएगा पेंसिल। तो तर्जुमा हो जाएगा पेंसिल कहाँ है। ये आपको ज़्यादा हैरत की नहीं होगी कि जहाँ भी इसमें इस्तिफ़हाम आता है, हम पीछे समझे थे, तो ये हमेशा वर्ड से पहले लिखा जाता है। जैसे मन, अय्यू और ऐना, ये सब वर्ड से पहले ही आया। तर्जुमा अगरचे बाद में होगा, लेकिन
لکھنے میں پہلے لکھا جائے گا کیونکہ یہ صدارت کلام کو چاہتا ہے، کلام کے شروع میں آنے کو چاہتا ہے۔ آگے لکھا ہے ہوا فوق الکتابی، ہوا وہ کتاب کے اوپر ہے، صحیح، یعنی اس کا جواب دے رہے وہ کتاب کے اوپر ہے، وہ کون؟ پینسل، صحیح، یہ پینسل کی طرف وہ ہوا ضمیر جو ہے وہ لوٹ جائے گی۔ والکتاب تحتہ، اور کتاب تحتہ، تحت کا معنی ہوتا ہے نیچے، اور ہو کا معنی اس، تو اس کے نیچے ہے، چونکہ یہ بھی مضاف اور مضاف الیہ ہے۔ تو یہاں پہ ہم نے 3 چیزیں سیکھا، ایک امامہ کا معنی سامنے، فوقہ کا معنی اوپر، اور تحتہ کا معنی نیچے، صحیح۔ تو اس کا پورا پھر سے پڑھ لیتے۔ اینا قلم الرصاصی، پینسل کہاں ہے؟ تو ہوا فوق الکتابی، وہ کتاب کے اوپر ہے، والکتاب تحتہ، اور کتاب اس کے نیچے ہے۔ آگے لکھا ہوا ہے من مع ذالک الولدی، من کا معنی وہی کون، مع کا معنی ہوتا ہے ساتھ، شاید یہ پیچھے گزر چکا ہے۔ ذالک الولدی، تو ذالک کا معنی ہوتا ہے، یہاں پر وہ تو ہوتا ہے لیکن یہاں پر ہم اس کا لیں گے، صحیح، تو ترجمہ ہو جائے گا اس لڑکے کے ساتھ کون ہے، صحیح، اس لڑکے کے ساتھ کون ہے۔ تو آگے لکھا ہے معہ، یعنی اس کے ساتھ، مع کا معنی ساتھ، ہو کا معنی اس، تو اس کے ساتھ یہ مضاف اور مضاف الیہ ہو جائے گا۔ صدیقہ، اس کا دوست ہے، وہو امامہ، اور وہ اس کے سامنے ہے، صحیح، کوئی کنفیوژن نہیں۔ معہ، اس کے ساتھ، صدیقہ، صدیق کا معنی دوست، ہو کا معنی اس، تو اس کے دوست یا اس کا دوست، وہو، اور وہ، امامہ سامنے، اور ہو مطلب اس، تو دونوں کا ملا کے کر لیں گے اس کے سامنے، کیونکہ مضاف اور مضاف الیہ میں مضاف الیہ کا ترجمہ پہلے کیا جاتا، صحیح، اسی لیے صدیقہ میں بھی مضاف مضاف الیہ، معہ میں بھی ہے، اور امامہ میں بھی ہے، تو ان سب میں ہو کا ترجمہ پہلے کیا جائے گا، اس کے بعد والے کا پہلے والے کا بعد میں، جیسے معہ میں اس کے ساتھ، صدیقہ میں اس کا دوست، امامہ میں اس کے سامنے، صحیح، تو پورا ہو جائے گا معہ صدیقہ وہو امامہ، اس کے ساتھ اس کا دوست ہے اور وہ اس کے سامنے ہے، صحیح۔ آگے لکھا اینا بیتہ، اینا مطلب کہاں، بیتہ مطلب اس کا گھر، تو اس کا گھر کہاں ہے؟ تو جواب آ جائے گا بیتہ، یعنی اس کا گھر، وراء المدرسۃ، یہ وراء کا معنی ہوتا ہے پیچھے۔ ابھی 4 ورڈ ہم نے اس میں سیکھنے تھے، تو ایک تھا سامنے، اوپر، نیچے، اور یہ ورڈ ہے پیچھے، صحیح، سامنے مطلب آگے ہوا، اور آگے پیچھے اوپر نیچے، صحیح، تو یہ 4 ورڈ ہم نے چاروں دشا کے طور پہ بھی سمجھ گئے، ٹھیک ہے۔ تو ورا کا معنی ہوتا ہے پیچھے، تو بیتہ، اس کا گھر، وراء المدرسۃ، مدرسے کے پیچھے ہے، یہ بھی مضاف ہی ہو کر کے زیادہ استعمال ہوتا ہے، وراء المدرسۃ، مدرسے کے پیچھے، صحیح۔ آگے لکھا ہے حل امتحانہ، حل کا معنی ہم نے پیچھے بھی پڑھے تھے کہ حل کا معنی کیا، امتحانہ، اس کا امتحان، یہ بھی مضاف اور مضاف الیہ، اس کا امتحان قبل العطلۃ، چھٹی سے قبل ہے یا پہلے ہے، صحیح، قبل کا معنی پہلے، تو اور عطلت کا معنی چھٹی، ہم پیچھے پڑھے تھے، کیا اس کا امتحان چھٹی سے پہلے ہے؟ جواب لا، یعنی نہیں، امتحانہ، اس کا امتحان بعد العطلۃ، یعنی چھٹی کے بعد ہے، اور بعد کا معنی بھی بعد ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، عربی میں بھی بعد، اور اپنے مادری زبان اردو وغیرہ میں بھی بعد ہی استعمال ہوتا ہے۔ آگے لکھا ہے ذالک الولد مشغول بالقراءۃ، ذالک کا معنی یہاں پر چونکہ بیچ میں نہیں آیا اس لیے ہم وہ لے لیں گے، صحیح، تو وہ لڑکا مشغول، مشغول ہے، بالقراءۃ، پڑھنے میں یا پڑھائی میں، صحیح، تو وہ لڑکا پڑھنے میں مشغول ہے، یہ بھی ترجمہ کر لے، یا وہ لڑکا مشغول ہے پڑھائی میں، صحیح۔ آگے لکھا ہے وصدیقہ، اور اس کا دوست، مشغول بالکتابۃ، اور اس کا دوست مشغول ہے یعنی بزی ہے، بالکتابۃ، لکھنے میں، کتابت کا معنی لکھنا ہوتا ہے، کتاب کا معنی تو کتاب ہوا، لیکن کتابت جو آتا ہے اس کا معنی ہوتا ہے لکھنا، تو پورا ترجمہ ہو جائے گا اور اس کا دوست لکھنے میں بزی ہے۔ اور نیچے جو اردو کا ترجمہ ہے تو حسب معمول انشاءاللہ ہم اس کو اگلی ویڈیو میں سیکھیں گے، سمجھیں گے۔ اگر کوئی چیز سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں کمنٹ کر کے وغیرہ، ٹھیک ہے۔ اس میں ہم نے جو سیکھا ہے وہ میں ایک بار پھر سے دہرا دیتا ہوں آپ کو آسانی سے، کہ ہم نے 4 چیزوں کا نیا ترجمہ سیکھا ہے، بلکہ 6 چیزوں کا سیکھا ہے، کہ حاذا اور ذالک کا معنی
उस और इस भी लिया जाता है, ये भी हमने सीखा। और चारों जो दिशा आगे होता उसको सामने जो हम कहते हैं वो हुआ आगे का, और पीछे के लिए जो वर्ड इस्तेमाल होगा वो वरा होगा, और ऊपर के लिए फ़ौका, और नीचे के लिए तहता। सही, तो ये वर्ड आप किसी भी चीज़ में यूज़ करके आप आसानी से याद रख सकते हैं, किसी भी चीज़ के साथ में ले लीजिए तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।